कीमती टाइम दिया डॉक्टर साहब। शुक्रिया आपका जो आप तशरीफ लाए, फरमाइए। डॉक्टर साहब, जहाँ पे अगर 2024 के इलेक्शन की अगर हम बात करें, पार्लियामेंट का जो इलेक्शन है, भारतीय जनता पार्टी ये दावा कर रही है कि हम फिर अपनी जो है वो हुकूमत बनाएंगे, मगर ओपोजिशन की तरफ से किस तरह की तैयारियां जो है की जा रही हैं? देखिए, 24 में क्या होगा वो अल्लाह के सिवा कोई जानता नहीं है। हर एक जमात यही कहेगी कि हम जीत के आएंगे, ये भी कह रहे हैं कि हम जीत के आएंगे। नतीजा दिखाएगा जबकि वोटिंग होगी, तब क्या होगा, तब पता लगेगा क्या होने वाला है। डॉक्टर साहब कहते थे कि 370 और 35 से हटने के बाद नया जम्मू कश्मीर बनेगा, यहाँ दूध की नदियां जो है वो बहाई जाएंगी, लेकिन यहाँ तो बेरोजगारी का जो है बाजार जो है वो गर्म है, तो कहीं ना कहीं लोगों की नजर जो है वो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला पे टिकती है, क्योंकि फारूक अब्दुल्ला बेबाक बयान रखते हैं। आपने देखिए, इनके बहुत बयान आए कि तरक्की होगी, इनके बयान आए कि 50,000 नौकरियां लगेंगी, यानी इनने कहा कि बाहर से बहुत लोग आएंगे जो यहाँ पे इंडस्ट्री लगाएंगे। बहुत बयान आए, हर तरफ से रोज़ झूठ बोला जाता है, कोई नई बात तो है नहीं। टूरिज़्म ज़रूर बढ़ा है, इसमें कोई शक नहीं है, मगर टूरिज़्म तो पहले भी था, जब मैं चीफ मिनिस्टर था और बहुत हद तक ये जो आतंकवाद रहा ये बंद हो गया था, तो हमने खुद देखा टूरिज़्म खुद बढ़ते हुए। जब करगिल का वॉर हुआ उस वक्त तो यहाँ टूरिस्ट भरे हुए थे। जब इन्होंने हमारे शनाख्त को ख़त्म करने की कोशिश की 5 अगस्त को, उस वक्त देखा यहाँ सब टूरिस्ट बैठे हुए थे। यहाँ पे अमरनाथ की यात्रा थी, तो क्या किया इन्होंने, अमरनाथ यात्रा को एकदम ख़त्म किया, कहा कि हमें यहाँ एक बंदूक मिली है और यहाँ कुछ होने वाला है। फिर इन्होंने दूसरा ये किया कि हमारे टूरिस्ट को जो थे, जो निकलना नहीं चाहते थे, उनको कमरों से निकाला और बसों में बिठा के यहाँ से भगाया। इतनी फ़ौज लाई यहाँ पे, बल्कि जब मैं वज़ीर आज़म से मिला, मैंने उनसे कहा कि क्या ये फ़ौज यहाँ कोई लड़ाई होने वाली है, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। सवाल इस बात का है कि आप खुद देखिए यहाँ की हालत कहाँ है। यहाँ के यानी पहले ही ये देख लीजिए कि बेरोज़गारी कितनी है, फिर महंगाई देखिए कहाँ पहुँच गई है, गरीब गरीब से गरीब हो रहा है। हर चीज़, आप किसी भी चीज़ का नाम ले लीजिए, उसकी कीमत आसमान पे बोल रही है। सिलेंडर जो 400 का था गैस का, वो आज करीबन 1200 का हो गया। एक गरीब आदमी कहाँ से लाएगा? सवाल इस बात का है, क्या गरीबी कम हो गई है, क्या बेकारी कम हो गई है, क्या लोगों की बदहाली कम हो गई है? तब तो मैं मानता हूँ कि कुछ तरक्की हुई है, देख लीजिए। डॉक्टर साहब, मैं आपका बहुत कम टाइम लूंगा क्योंकि आपके पास आपका एक बड़ा बिजी शेड्यूल जो वो रहता है। डॉक्टर साहब, जम्मू कश्मीर के अंदर कभी सरपंची इलेक्शन की बात की जाती है, कभी म्यूनसिपलिटी इलेक्शन की बात की जाती है, कभी डीडीसी इलेक्शन की बात की जाती है, लेकिन यहाँ पे असेंबली इलेक्शन क्यों नहीं करवाते? क्या कोई डर सता रहा है डॉक्टर साहब? मैं तो समझता हूँ इनको डर ही है, ठीक डॉक्टर साहब। इसीलिए ये जो पहले इलेक्शन कराना चाहते हैं, ये इसमें देखना चाहते हैं इनकी मकबूलियत कितनी है। वो इनको खुद पता लग जाएगा और वही साबित कर देगा इनके सामने कि लोग इनके साथ कितना है। डॉक्टर साहब, एक सवाल मेरा और 2 सवाल मेरे आपसे शार्ट रहेंगे क्योंकि मैं पीर पंचाल से आया हूँ और आपने मुझे टाइम भी दिया है। डॉक्टर साहब, जब आपकी हुकूमत थी, यहाँ पे चीफ मिनिस्टर आप रहे, उसके बाद आपके बेटे यहाँ पे चीफ मिनिस्टर रहे, आपकी क़यादत के अंदर जो लोग यहाँ पे मिनिस्टर बनते रहे, जिनके पास अच्छी मिनिस्ट्रियाँ आती रही, जो जम्मू में भी काम कर सकते थे, पीर पंचाल में काम कर सकते थे, कश्मीर में भी काम कर सकते थे, मगर अब जब वो आपकी पार्टी को छोड़ के दूसरी तरफ जाते हैं, कहते नहीं जनाब हम जम्मू की बात करेंगे। डॉक्टर साहब, कैसे देखते हो आप? देखिए, ये याद रखिएगा, इन लोगों के अपने अगराज़ मकासद हैं, इसीलिए ऐसी बात करते हैं। वैसे ज़्यादा इनके बारे में बोलूँगा नहीं, मगर इंसान को पहचाना जाता है उन लोगों ने जिनने हमारे साथ रहे, पले पोसे, इस जमात में फैले। आज उनका कलाम सुन लीजिए, खुद पता लगेगा वो कितने पानी में है। डॉक्टर साहब, गुपकार अलायंस जो आपके साथ लीडर रहते हैं, उनको कहते हैं जनाब गुपकार गैंग। जब वो आपकी पार्टी को छोड़ के दूसरी तरफ जाते हैं, कहते नहीं जनाब हम तो ठीक हैं, जैसे वॉशिंग मशीन में कपड़ा धुल के साफ हो गया। डॉक्टर साहब, ये कैसा है, क्या स्टैंडर्ड है डॉक्टर साहब? ये सियासत है, आजकल की सियासत है। आजकल जिनने सबसे ज़्यादा चोरियां की हैं, धोखे दिए हैं, उनके बारे में इतना कहते थे, जो इनकी जमात में जाते हैं वो बिल्कुल साफ हो जाते हैं, कोई चीज़ रहती नहीं है।
یہ ہے راستہ ہے، آج کل کی سیاست کا راستہ یہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب میرا آخری سوال آپ سے رہے گا، یہ سوال میرا جو ہے یہ پیر پنچال کے دوستوں اور ساتھیوں پیر پنچال کے ریلیٹڈ یہ سوال رہے گا۔ یہ فاروق عبداللہ صاحب سے میں اس سوال پیر پنچال کا آج اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ پیر پنچال کے لوگوں کی امیدیں جو ہیں وہ ہمیشہ اس سے پہلے نیشنل کانفرنس پہ رہی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب پیر پنچال سے آپ کو پیار ملتا ہے، پیر پنچال کے اندر آپ کا ووٹ جو ہے وہ بینک ہے، اگر پیر پنچال کی بات ہم کریں سڑکیں وہاں پہ ٹھیک نہیں ہیں، کیا آنے والے ٹائم میں اگر نیشنل کانفرنس کی حکومت اسمبلی الیکشن ہوتے ہیں آپ کی حکومت یہاں پہ بنتی ہے، کیا ہتائے پیر پنچال کو ڈویژنل سٹیٹس مل سکتا ہے؟ کیا وہ لوگ ایک نئی ڈیولپمنٹ نیشنل کانفرنس کی طرف سے دیکھ سکتے ہیں؟ وہ فاروق عبداللہ پہ کتنا بھروسہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے میں ایک بات پہلے بتاؤں آپ کو، پیر پنچال کی ہسٹری جو ہے وہ بہت ہی غم سے بری اور دکھ سے بری ہوئی ہے۔ 83 میں جب الیکشن ہوئے، لداخ کو اندرا گاندھی جی نے شیڈیول ٹرائب دیا، سب کو دیا، وہاں جو کوئی ٹرائب میں تھے بھی نہیں ان کا نام بھی آ گیا، آرگون صرف رکھ دیے۔ وہ ایک مسلمان سیکشن تھا، پڑھا لکھا تھا، وہ وہاں کے ایک نیتا کی جو اب نہیں ہے اس کی مہربانی سے وہ رکھے گئے الگ۔ جب وہ پھر راجوری پہنچی، ان نے تقریر کی، مارچ کا کہتا ہوں میں آپ کو، 83 کا، ان نے وہاں تقریر کی اور اس تقریر میں یہ کہا کہ اگر فاروق عبداللہ کی حکومت ہمیں لکھے گی، میں جس طرح میں نے لداخ میں سب کو دیا ہے میں یہاں پہ بھی سب کو دوں گی۔ انہوں نے گجروں کو دیا تھا، مگر انہوں نے کہا کہ اگر حکومت لکھے گی تو ہم سب جو وہاں پہ رہنے والے ہیں ان کی حالت ویسی ہے، ہم ان کو دے دیں گے۔ 12 گھنٹے کے اندر فاروق عبداللہ کی حکومت نے خط لکھا، کیبنٹ کی طرف سے لکھا اور مسز گاندھی کے ٹیبل پہ پہنچایا۔ آج کل جو ایک پہاڑی اور گجر کا یہ اور یہ فساد جو ہے یہ اس وقت شروع کیا گیا 83 میں، مسلمانوں کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے پہاڑی اور گجروں میں نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ اللہ کرے کہ یہ نفرت ختم ہو جائے، کیونکہ رہنا وہیں ہے، ان کا بھائی چارہ ایک ساتھ کا ہے، رہنے کا طریقہ ایک ساتھ کا ہے، زبان ایک ساتھ کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں پہلی بات تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ بھائی چارے کو پکڑ کے رکھو، کیونکہ دشمن تمہیں دیکھ رہا ہے، دشمن تمہارے ٹکڑے کرنا چاہتا ہے اپنے مقصد کے لیے، تمہاری مقصد کے لیے نہیں۔ دوسرا سوال جو آپ نے کہا، اللہ کرے کامیابی دے انشاءاللہ۔ جو وہاں کی مشکلات ہیں، جیسے پہلے میرے والد نے، میں وہ دن بھی جانتا ہوں جبکہ وہاں پہ ان کے پر اتنا ظلم ہوتا تھا کہ پڑھا لکھا بھی نہیں ہوتا تھا، وہ سپاہی جو وہاں کھڑا تھا ان کا کارڈ دیکھتا تھا اور مارتا تھا ان کو، اگر کہ وہاں کے بعد میں نے وہ تماشا بھی دیکھا ہے، کس طرح ہماری بہنوں کی عزتیں لوٹی گئی، وہ بھی میں نے دیکھا ہے۔ وہ زمانہ آیا، شیخ صاحب واپس آئے، وہ سارا بدل گیا، ایک نیا دور شروع ہوا۔ ضرور آتنکواد شروع ہوا، بڑھ گیا، اس میں کافی تکلیفیں ہوئیں، اور اب ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا کہ ہم ان کی ان مشکلاتوں